की मदद कैसे आती है। अक्सर जिंदगी ऐसे मोड़ पर ले आती है कि जहाँ कुछ समझ ही नहीं आता और इंसान को सब कुछ बिल्कुल खत्म होता दिखाई देता है। लगता है सब नामुमकिन सा है। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि सारी ख्वाहिशें ही उल्टी हो गई। कुछ लोग, कुछ यादें, कुछ बातें, जैसे सब कुछ हार दिया हमने। जिंदगी से शिकवा, लोगों से शिकवा, नसीब से शिकवा, यहाँ तक कि अल्लाह ताला तक से शिकवा होने लगता है। तो सुनो, अल्लाह का कुरान तुम्हें जवाब दे रहा है। वो कहता है कि अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, इसकी रहमत से तो बस काफिर ही मायूस होते हैं। अल्लाह बड़ी कुदरत वाला और अपने फैसलों को अमल में लाने की हिकमत वो खूब जानता है। जानते हो, जितनी भी चीजें कायनात में एग्जिस्ट करती हैं, इसका दिल पर एक बहुत असर होता है। या वो इसे सुकून देंगी या वो इसे बेसुकून कर देंगी, या वो इसे बीच में कहीं अटका के रखेंगी, बीच में अटका कर रखेंगी। तो देखें, हर इंसान अपनी अपनी आरज़ुओं, खुशियों से जुड़कर अपने रब को बड़ी उम्मीद से पुकारता है और वो अपने दिल का हर दर्द, हर गम अल्लाह ताला के सामने बड़ी मान के साथ बयान कर देता है। अक्सर दिल इसका बहुत कंफ्यूज हो जाता है, बहुत परेशान हो जाता है कि अल्लाह ताला पता नहीं इसकी दुआ कबूल करेगा या नहीं। याद रखें कि अल्लाह ताला जब तुम्हारी दुआओं पर राजी होने लगता है तो कुछ ऐसी निशानियां भी जरूर जाहिर करता है। जब इंसान अपने तर्ज अमल को बदलने के लिए बेकरार हो जाता, ये इस बात की बहुत बड़ी निशानी है कि अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसे चुन लिया है, कोई दुआ तुम्हारी कबूल होने में वक्त ले रही। तो मौलाना अनवर शाह कश्मीरी फरमाते हैं कि अगर तुम अपनी दुआओं को अल्लाह से फौरी कबूल करवाना चाहते हो तो अल्लाह ताला को यूं बोलो, ऐ अल्लाह तू मेरी ये हाजत पूरी कर दे, मैं इसके बदले गुनाह छोड़ दूंगा। अगर तुम किसी दुआ की कबूलियत का शिद्दत से इंतजार करते हो तो जान लो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब बहुत हया वाला है। इसको हया आती है कि जब कोई इसका बंदा दुआ के लिए हाथ उठाता है और वो इसे खाली हाथ लौटा दे। जान लो कि तुम्हारा रब बहुत हया वाला है, वो इस इंसान को कभी खाली हाथ नहीं लौटाता। तो जब तुम गम से निढाल हो जाओ या फिर उम्मीदों के दीप बुझ जाएं तो सब्र करते करते थक जाओ। यही वो वक्त होता है जब तुम्हारी दुआ कबूलियत के करीब होती है और तुम समझते हो कि मैं दुआ करते करते अब थक चुका हूँ। इंसान बेबसी की तस्वीर बन जाता है। आजमाइश की इस सख्ती से निकलने का इसे कोई रास्ता नजर नहीं आता। मुमकिन कोशिश के बाद भी सब कुछ जो का त्यों ही रहता है। अगर यही मुश्किलात तुम्हें अपनी जिंदगी से मायूस कर रही हैं तो सुनो, जिस रब के कब्जा कुदरत में सुकून और राहत के पेश बहा खजाने मौजूद हैं, वही मेहरबान रब तुमसे कह रहा इस वक्त तक तुमको बुरी तरह नहीं अच्छी तरह रखेगा, बशर्त ये कि वो इस राह रास्त को अख्तियार कर ले। इसे हम आखिरत ही नहीं बल्कि दुनिया में भी अच्छी जिंदगी गुजरवाएंगे, इनके मामलात दुरुस्त होंगे। जानती हूँ कि तुम्हारे दिल में यकीनन ये सवाल आता होगा, आखिर आजमाइश हर मुमकिन तदबीर के बाद खत्म क्यों नहीं होती। कभी जिक्र व अस्कार की तस्बीहात, हर मन्नत मुराद के बाद भी मसाइल हल नहीं होते तो तुम उलझ कर रह जाते हो। तुम्हें जो भी तकलीफें पहुँचती हैं, किसी भी चीज का नुकसान हो या कोई महरूमी, तुम्हें इसका इल्म हो या ना हो, उसमें तुम्हारी आफियत की पोशीदगी है। तो तुम्हें याद दहानी करवाता है कि तुम्हारी किस्मतों को हम भी कंट्रोल करते हैं। हम खूब जानते हैं कि किस वक्त कहाँ कितनी बारिश बरसानी है और कौन सी जमीन को कब तक महरूम रखना है। इस तरह एक बंजर पड़ी जमीन को देखकर तुम ये गुमान नहीं कर सकते कि ये भी कभी लहलहाती कश्तजार बन जाएगी, मगर भेजी हुई बरसात का सिर्फ एक ही रेला इसका रंग बदल देता है। यहाँ तक कि एक अचानक का हादसा तुम्हारी पूरी तकदीर बदल सकता है, तुम्हें बुलंद मकाम पर फाइज कर सकता है। अगर इसकी तरफ से कोई आफत टूट पड़े तो सिवाय इसके कोई तदबीर इसे दफा नहीं कर सकती। और जो सब्र कर लेता है ना, वो इसके बदले इससे के इतने दुगने अजर का मुस्तहिक कर देता है। अगर वो जान ले तो किसी आजमाइश पर घबरा ना उठे। तुमने भी तो अक्सर देखा होगा कि मैं इस झूठी तवक्कुआत पर भी दिल कितना मसरूर सा होने लगता है, हिम्मत बुलंद होने लगती है कि काश ऐसा हो जाए तो कितना अच्छा हो। तो सोचो, जहाँ यकीन होगा अल्लाह से, वो मेरा मौला है,
بہترین کار ساز ہے تو وہاں قلب کتنی مسرتوں سے بھر جائے گا۔ قرآن تو خود کہتا ہے کہ اللہ سے سچا کون ہو سکتا ہے، اس کا وعدہ تو بالکل یقینی ہے جس میں ذرا برابر شبہ نہیں۔ تو جتنا یقین بڑھاتے چلے جاؤ گے نا، توکل کو قائم رکھو گے تو اتنی ہی ہمت بلند ہوتی جائے گی، دل رنج و غم سے خالی ہو کر اطمینان سے خوب بھرنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہاری آزمائش کو جلد ختم کر کے تمہیں غیب سے مدد عطا کرے تو یہ 3 کام اپنے اوپر لازم کر لو کہ تمہیں تنگی سے راحت نصیب ہو۔ اس میں سب سے پہلے اور اکثیر کام تو یہ ہے جو اللہ خود تم سے قرآن پاک میں کہہ رہا کہ جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نجات کی شکل نکال ہی دیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے بے شک جو لوگ اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے بخشش اور بڑا اجر ہے۔ یاد رکھو حزن و ملال بھی خوشی اور اطمینان میں بدل سکتا ہے اگر مصائب بھی ختم ہو کر زندگی کو باغ و بہار کے رنگ میں تبدیل کر سکتے ہیں اگر تم دل کی گہرائیوں میں اور صرف اپنے رب کا خوف اتار لو۔ دنیا کے خوف کو دل سے نوچ پھینکو۔ دنیا نے تمہیں دکھ دیے، دھوکہ دیا اور تم سے تمہارا سکھ چھین لیا، ان کی فکر نہ کرو۔ اندھیرے راستوں سے ڈرے بغیر خود پر پورا بھروسہ کر کے اپنے دل کو اللہ کی معرفت اور محبت سے بھر لو۔ تمہاری زندگی کو خوب آراستہ اور مزین کر کے لطف و کرم کا ایسا معاملہ لائے گا کہ سارے اسباب تابع ہو کر تمہارا راستہ روشن کریں گے۔ اگر تم اپنی آزمائش ختم کرنا چاہتے ہو نا تو یاد رکھو کہ راحت ہو یا غم، آزمائشات ہوں یا کوئی بھی محرومی، بس اللہ تمہارے حالوں سے خوب واقف ہے۔ تمہاری آزمائش صرف اس لیے کر رہا اپنے پیارے بندوں کو چھانٹ لے، کون ہے جو اس کے احکامات کی پیروی کر کے اسے راضی کرتا ہے اور کون ہے جو اللہ پر کامل یقین رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو خود قرآن کریم میں قسم کھا کر کہتا ہے کہ جس نے مجھے راضی کر لیا میں یقیناً اسے ہر پریشانی سے نجات اور سکون والی زندگی عطا کروں گا۔ اور اگر تم اپنی زندگی میں مشکلات سے نجات کی ہر ممکن تدبیر کر چکے ہو، بہت سے وظائف اذکار کر چکے ہو لیکن آزمائش ختم نہیں ہو رہی تو یہ تیسرا اور اہم کام ضرور کر لو۔ ایک حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے استغفار کو لازم پکڑا اللہ اس کو ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ نکال دیتا ہے اور ہر غم اور پریشانی سے نجات دیتا ہے اور ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے اس کی دعائیں قبول کرتا ہے کہ جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا۔ فرمان الہی ہے استغفار کرنے پر وہ تم پر آسمان سے خوب بارش برسائے گا۔ تم اپنی آزمائش پر ہرگز نہ گھبراؤ، تم نے اللہ سے لو لگائی ہے رب سے کیسی مایوسی، اور جن دعاؤں میں صبر شامل ہو وہ رب کی رحمت کو پا جاتے ہیں کیونکہ وہ دعائیں عرش کا سفر طے کرتی ہیں۔ مطمئن ہو جاؤ، ان قریب اللہ اپنی حکمت اور قدرت سے تمہاری زندگی میں آنے والی تمام مشکلات کو آسانی میں بدل دے گا اور تمہاری زندگی کا ایک ایک لمحہ جو اذیت میں گزرا ہے نا اللہ ایک اشارے اور ایک کن سے وہ راحت میں بدل دے گا انشاءاللہ۔ ویورز میری اس ویڈیو سے آپ کو کچھ بھی ہیلپ ملی ہو یا کچھ بھی اچھا لگا ہو تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ شاد و آباد رکھے۔ اپنی بہن کو دے اجازت۔ اللہ حافظ۔ جزاک اللہ۔